सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, कुरैश का तजारती काफिला। हज़रत इबाद बिन बशर रज़ी अल्लाह अन्हा ने भी ये नमाज हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ ली थी। ये मस्जिद से निकलकर रास्ते में दो इंसारियों के पास से गुजरे। वो नमाज पढ़ रहे थे और उस वक्त रुकू में थे। इन्हें देखकर इबाद बिन बशर रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ कि मैंने अभी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ काबा की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ ली है। कबा वालों को ये खबर अगले दिन सुबह की नमाज के वक्त पहुंची। वो लोग उस वक्त दूसरी रकत में थे कि मुनादी ने ऐलान किया, लोगो, खबरदार हो जाओ, क़िबले का रुख काबा की तरफ तब्दील हो गया है। नमाज पढ़ते हुए लोग क़िबले की तरफ घूम गए। इस तरह मुसलमानों का क़िबला बैतुल्लाह बना। उसी साल यानी 3 हिजरी में रमज़ान के रोज़े और सदका फ़तर का हुक्म नाज़िल हुआ। फिर मस्जिद नबवी में मिंबर नस्ब किया गया। जब तक मिंबर नहीं बना था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर के एक तने से टेक लगाकर खड़े होते थे और खुतबा देते थे। जब मिंबर बन गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर के इस तने की बजाय मिंबर पर खुतबा इरशाद फरमाया तो वो तना रोने लगा। इसके रोने की आवाज़ ऐसी बुलंद हुई कि तमाम लोगों ने इस आवाज़ को सुना। आवाज़ इस कदर दर्दनाक थी कि सारी मस्जिद हिल गई। वो इस तरह रो रहा था जैसे कोई औंटनी अपने बच्चे के गुम होने पर रोती है। इसके रोने की आवाज़ सुनकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर से उतरकर इसके पास पहुँचे और उसे अपने सीने से लगा ली। इसके बाद इसमें से एक बच्चे के ससकने की आवाज़ें आने लगीं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर प्यार से हाथ फिरा और फरमाया, पुरसुकून और खामोश हो जा। तब कहीं जाकर इसका रोना बंद हुआ। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तने को मिंबर के नीचे दफन करने का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार इरशाद फरमाया, मेरे घर और मेरे मिंबर के दरमियान की जगह जन्नत के बागों में से एक बाग है। यानी ये मकाम जन्नत ही का एक मकाम है। अल्लाह ने इस मकाम को जन्नत में शामिल कर दी है। गुज़श्ता सफ़हात में आप पढ़ चुके हैं कि कुरैश के एक तिजारती काफ़िले पर हमले की गर्ज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए थे। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशीरा के मकाम पर पहुँचे तो काफ़िला इस मकाम से गुज़रकर शाम की तरफ रवाना हो चुका था। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ ले आए थे। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि वो काफ़िला शाम से वापस आ रहा है और इस सामान तिजारत का मुनाफा मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल होगा, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, कुरैश का तिजारती काफ़िला आ रहा है, उसमें उनका माल व दौलत है, तुम इस पर हमला करने के लिए बढ़ो। मुमकिन है अल्लाह तुम्हें इससे फ़ायदा दे। इधर इस काफ़िले के सरदार अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हा थे। ये कुरैश के भी सरदार थे। इस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे। फ़तह मक्का के मौका पर ईमान लाए। उनकी आदत थी कि जब उनका काफ़िला हिजाज़ की सरज़मीन पर पहुंचता तो जासूसों को भेजकर रास्ते की खबरें मालूम कर लेते थे। इन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खौफ भी था। चुनांचे उनके जासूस ने बताया कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तिजारती काफ़िले को घेरने के लिए रवाना हो चुके हैं। ये सुनकर अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हा खौफज़दा हो गए। इन्होंने फ़ौरन एक शख्स को मक्का की तरफ रवाना किया और साथ ही उसे ये हिदायत दी, तुम अपने ऊँट के कान काट दो, कजावा अलट दो, अपनी कमीज़ का अगला और पिछला दामन फाड़ दो, उसी हालत में मक्का में दाखिल होना। इन्हें बताना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ उनके काफ़िले पर हमला करने वाले हैं। ऐसा इसलिए किया ताकि मुशरिकीन जल्द मदद को आ जाएं। वो शख्स बहुत तेज़ी से रवाना हुआ। अब अभी ये मक्का पहुंचा नहीं था कि वहां आतका बिन्त अब्दल मतलब ने एक ख्वाब देखा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी थीं। ये मालूम नहीं हो सका कि बाद में ये इस्लाम ले आई थीं या नहीं। रिवायात में इख्तिलाफ पाया जाता है। कुछ रिवायात कहती हैं ईमान ले आए थीं, कुछ में है कि इन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था।
خواب بہت خوفناک تھا، یہ ڈر گئیں۔ انہوں نے حضرت عباس رضی اللہ عنہ کو اپنا خواب سنایا، لیکن اس شرط پر سنایا کہ وہ کسی اور کو نہیں سنائیں گے۔ انہوں نے پوچھا، اچھا ٹھیک ہے، تم خواب سناؤ، تم نے کیا دیکھا ہے؟ عاتکہ بنت عبداللہ مطلب نے کہا، میں نے خواب دیکھا کہ ایک شخص اونٹ پر سوار چلا آ رہا ہے، یہاں تک کہ وہ ابطخ کے پاس آ کر رکا۔ ابطخ مکہ معظمہ سے کچھ فاصلے پر ہے۔ وہاں کھڑے ہو کر اس نے پوری آواز سے پکار پکار کر کہا، لوگو، 3 دن کے اندر اندر اپنے قتل گاہوں میں چلنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ پھر میں نے دیکھا کہ لوگ اس کے گرد جمع ہو گئے ہیں، پھر وہ وہاں سے چل کر بیت اللہ میں داخل ہوا۔ لوگ اس کے پیچھے پیچھے چلے آ رہے تھے، پھر وہ شخص اونٹ سمیت کعبہ کی چھت پر نظر آیا، وہاں بھی اس نے پکار کر یہ الفاظ کہے۔ اس کے بعد وہ ابو قبیس کے پہاڑ پر چڑھ گیا، وہاں بھی اس نے پکار کر یہ الفاظ کہے۔ پھر اس نے ایک پتھر اٹھا کر لڑکایا، پتھر وہاں سے لڑکتا پہاڑ کے دامن میں پہنچا تو اچانک ٹوٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ پھر مکہ کے گھروں میں سے کوئی گھر نہ بچا جہاں اس کے ٹکڑے نہ پہنچے ہوں۔ یہ خواب سن کر حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کی قسم عاتکہ، تم نے بہت عجیب خواب دیکھا ہے، تم خود بھی اس کا تذکرہ کسی سے نہ کرنا۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ وہاں سے نکلے تو راستے میں انہیں ولید بن عتبہ ملا، یہ ان کا دوست تھا۔ عباس رضی اللہ عنہ نے خواب اس سے بیان کر دی اور وعدہ لیا کہ کسی کو بتائے گا نہیں۔ ولید نے جا کر یہ خواب اپنے بیٹے عتبہ کو سنا دیا۔ اس طرح یہ خواب آگے ہی آگے چلتا رہا، یہاں تک کہ ہر طرف عام ہو گیا۔ مکہ میں اس خواب پر زور شور سے تبصرہ ہونے لگا۔ آخر 3 دن بعد وہ شخص اونٹ پر سوار مکہ میں داخل ہوا جسے حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ نے بھیجا تھا۔ وہ مکہ کی وادی کے درمیان میں پہنچ کر اونٹ پر کھڑا ہو گیا اور پکارا، اے قریش، اپنے تجارتی قافلے کی خبر لو، تمہارا جو مال و دولت ابو سفیان لے کر آ رہے ہیں، اس پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم حملہ کرنے والے ہیں، جلدی مدد کو پہنچو۔ اس تجارتی قافلے میں سارے قریشیوں کا مال لگا ہوا تھا، چنانچہ سب کے سب جنگ کی تیاری کرنے لگے۔ جو مالدار تھے انہوں نے غریبوں کی مدد کی تاکہ زیادہ سے زیادہ افراد جنگ کے لیے جائیں۔ جو بڑے سردار تھے وہ لوگوں کو جنگ پر ابھارنے لگے۔ ایک سردار سہیل بن عمرو نے اپنی تقریر میں کہا، اے قریشی، کیا یہ بات تم برداشت کر لو گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے بے دین ساتھی تمہارے مال اور دولت پر قبضہ کر لیں؟ لہٰذا جنگ کے لیے نکلو، جس کے پاس مال کم ہو اس کے لیے میرا مال حاضر ہے۔ اس طرح سب سردار تیار ہوئے، لیکن ابو لہب نے کوئی تیاری نہ کی۔ وہ عاتکہ کے خواب کی وجہ سے خوف زدہ ہو گیا تھا۔ وہ کہتا تھا، عاتکہ کا خواب بالکل سچا ہے اور اسی طرح ظاہر ہوگا۔ ابو لہب خود نہیں گیا، لیکن اس نے اپنی جگہ حواس بن ہشام کو 4000 درہم دے کر جنگ کے لیے تیار کیا، یعنی وہ اس کی طرف سے چلا جائے۔ ادھر خوب تیاریاں ہو رہی تھیں، ادھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے۔ مدینہ سے باہر بر عتبہ نامی کنویں کے پاس لشکر کو پڑاؤ کا حکم فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو اس کنویں سے پانی پینے کا حکم دیا اور خود بھی پیا۔ یہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا، مسلمانوں کو گن لیا جائے۔ سب کو گنا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کا معائنہ بھی فرمایا۔ جو کم عمر تھے انہیں واپس فرما دیا۔ واپس کیے جانے والوں میں حضرت اسامہ بن زید اور رافع بن خدیجہ، برا بن عازب، اسید بن زہیر، زید بن ارقمہ اور زید بن ثابت رضی اللہ عنہم شامل تھے۔ جب انہیں واپس چلے جانے کا حکم ہوا تو عمیر بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ رونے لگے۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دے دی، چنانچہ وہ جنگ میں شریک ہوئے۔ اس وقت ان کی عمر 16 سال تھی۔